अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों। हैदराबाद और सिकंदराबाद का मशहूर भरोसेमंद इदारा डील्स डन प्रॉपर्टी डीलिंग सर्विसेज में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मज़ीद खबरों की जानिब। हैदराबाद की तारीखी हुसैन सागर झील पर भी अब एक ब्रिज PVNR मार्ग की जानिब से बनाया जाएगा, जो झील के ऊपर से गुजारा जाएगा। उम्मीद की जा रही है कि इसकी तामीर को जारिया साल के खत्म तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। अराजियात की मार्केट कदर में फिर इजाफा किया जाएगा। ज़रई अराजियत की कदर में 50%, खाली अराजियत में 35% और अपार्टमेंट्स कीमतों में 1 फरवरी से अमलावारी के लिए महकमे रजिस्ट्रेशन की तैयारियां, 25% इजाफे का इम्कान। रियासत तेलंगाना में राशन शॉप से अवाम 25 जनवरी तक चावल व दीगर अशिया हासिल कर सकते हैं। अमूमन हर महीने की 20 तारीख तक कार्ड होल्डर्स को राशन लेने की सहूलत दी जाती है। ताहम इस मर्तबा मुख्तलिफ अजला से नुमाइंदगी पर महकमे सिविल सप्लाईज ने 25 जनवरी तक अनाज हासिल करने की सहूलत का किया फैसला। शहर की गुंजान आबादियों में बुखार, सर्दी, खांसी और नज़ले के मरीजों की तादाद में इजाफा। दोनों शहरों में कोरोना मरीजों की तादाद में इजाफे को देखते हुए जायजा लेने पर यह बात सामने आई कि गुंजान आबादियों में वबा तेजी से फैल रही। जंगलाती तौसी में हैदराबाद सरफहरिस्त आलमी माहिर माहौलियात एरिक सोलेहम का ट्वीट। सारा एजाज चीफ मिनिस्टर KCR के सर, KTR का जवाब ट्वीट। हरिता हरम प्रोग्राम का नतीजा। तेलंगाना में घर घर बुखार के सर्वे के दौरान 45,000 से ज्यादा अफराद में कोरोना वायरस के मुश्तबा अलामात पाए जाने का हुआ इंकशाफ। रियासत तेलंगाना के मुख्तलिफ मुकामात बशमूल हैदराबाद में आइंदा 3 दिनों तक गरज चमक के साथ बारिश की पेश कयासी। महकमे मौसमियात ज़राए के मुताबिक हैदराबाद और तेलंगाना के चंद अजला में इतवार, पीर और मंगल को गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश हो सकती है। लोकसभा की प्रिविलेज कमेटी ने BJP के रियासती सदर व रुकन पार्लियामेंट करीमनगर बंडी संजय की गिरफ्तारी के मामले में तेलंगाना हुकूमत के चीफ सेक्रेटरी समेत कई ओहदेदारों को जारी की नोटिस और उन तमाम को 3 फरवरी के दिन कमेटी के सामने हाजिर होने की दी हिदायत। हैदराबाद की पुलिस ने नकली RT-PCR रिपोर्ट और वैक्सीन की नकली रिपोर्ट फराहम करने वाले 2 गिरोहों का पर्दा किया फाश। साउथ जोन की टास्क फोर्स टीम ने मलकपेट और हुमायूंनगर पुलिस के साथ मिलकर 2 टोलियों को किया गिरफ्तार। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मन 10 हॉस्पिटल ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मन 10 ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मज़ीद खबरों की जानिब। हैदराबाद की तारीखी हुसैन सागर झील पर भी अब एक ब्रिज PVNR मार्ग की जानिब से बनाया जाएगा, जो झील के ऊपर से गुजरा जाएगा। उम्मीद की जा रही है कि इसकी तामीर को जारिया साल के खत्म तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। शहरी तरक्यात के स्पेशल चीफ सेक्रेटरी अरविंद कुमार को ट्विटर पर एक सारिफ की जानिब से तजवीज मिली थी। तजवीज में कहा गया था कि रूस के दारुल हुकूमत मॉस्को में मौजूद V शक्ल के ब्रिज की तर्ज पर हुसैन सागर झील पर भी ब्रिज तामीर किया जाए, जो हुसैन सागर के ऊपर गुजारा जाए। इस तजवीज पर अरविंद कुमार ने कहा है कि PVNR मार्ग नेकलेस रोड पर इसी तर्ज का एक ब्रिज तामीर किया जा रहा, जो हुसैन सागर के ऊपर से गुजारा जाएगा और इसका काम जारी है, जिसे जारिया साल के खत्म तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। ट्विटर पर सारिफ ने मॉस्को में मौजूद ब्रिज की तस्वीर शेयर करके सवाल किया कि क्या इस तरह की कोई कोशिश टैंक बंड पर हो सकती है, जिसके जवाब में अरविंद कुमार ने कहा है कि इसी तरह का ब्रिज हुसैन सागर झील पर नेकलेस रोड की जानिब तामीर किया जा रहा, जिसे जारिया साल के खत्म तक मुकम्मल कर लिया जाएगा।
ریاست تلنگانہ میں زرعی اور غیر زرعی اراضیت اور جائیدادوں کی مارکیٹ قیمتوں کے علاوہ رجسٹریشن چارجز میں پھر ایک مرتبہ اضافہ ہونے والا ہے۔ محکمہ اسٹیمپ اینڈ رجسٹریشن کی جانب سے زمینوں کی مارکیٹ قیمتوں میں اضافے کی تجویز کو حکومت نے منظوری دے دی ہے۔ اس سلسلے میں چیف سیکرٹری سومیش کمار نے احکامات جاری کرتے ہوئے محکمہ اسٹامپ اینڈ رجسٹریشن کو زمینوں کی مارکیٹ قیمتوں میں اضافے کا جائزہ لینے کی اجازت دی۔ 6 مہینے قبل ہی ریاست میں زرعی اور غیر زرعی اراضیات اور جائیدادوں کی مارکیٹ قیمتوں اور رجسٹریشن کی شرحوں میں اضافہ ہوا تھا۔ گزشتہ سال 22 جولائی کو حکومت نے زرعی اور غیر زرعی اراضی اور جائیدادوں کی قیمتوں اور رجسٹریشن فیس میں 50% تک اضافہ کیا تھا۔ اب 6 مہینے بعد ہی دوبارہ قیمتوں میں اضافے کا فیصلہ کیا جا رہا۔ سال 2013 کے بعد حکومت کی جانب سے اراضیت کی قیمتوں میں پہلی مرتبہ جولائی 2021 میں اضافہ کیا گیا تھا، جس سے زرعی اور غیر زرعی اراضیت کے علاوہ پلاٹس اور فلیٹس کی مارکیٹ قیمتوں میں اضافہ ہوا تھا۔ قیمتوں میں اضافے سے متعلق 3 سلیب بنائے گئے تھے۔ جن علاقوں میں اراضیت کی قیمت کم ہے وہاں 50% کا اضافہ کیا گیا۔ اوسطاً قیمت والی اراضیت میں 40% اور زیادہ قیمت والی اراضیت کی قیمتوں میں 30% کا اضافہ کیا گیا ہے، اور رجسٹریشن فیس میں 5 تا 7% کا اضافہ کیا گیا تھا۔ اب دوسری مرتبہ قیمتوں میں اضافہ بھی 50% تک کرنے کا امکان ہے۔ ریاست تلنگانہ میں راشن شاپ سے عوام 25 جنوری تک چاول و دیگر اشیاء حاصل کر سکتے ہیں۔ عموماً ہر مہینے کی 20 تاریخ تک کارڈ ہولڈرز کو راشن لینے کی سہولت دی جاتی ہے، تاہم اس مرتبہ مختلف اضلاع سے نمائندگی پر محکمہ سول سپلائز نے 25 جنوری تک اناج حاصل کرنے کی سہولت کا فیصلہ کیا ہے۔ کارڈ رکھنے والے افراد اس سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ مختلف وجوہات کے سبب مقررہ وقت میں اناج حاصل کرنے سے قاصر افراد بھی اس سہولت سے استفادہ کر پائیں گے۔ شہر کی گنجان آبادیوں میں بخار، سردی، کھانسی اور نزلے کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا۔ دونوں شہروں میں کورونا مریضوں کی تعداد میں اضافے کو دیکھتے ہوئے جائزہ لینے پر یہ بات سامنے آئی ہے کہ گنجان آبادیوں میں وبا تیزی سے پھیل رہی اور یہ لوگ سرکار کے بجائے خانگی کلینکس کا رخ کر رہے۔ اضلاع سے زیادہ شہر کے گنجان آبادی والے علاقوں میں کورونا کی علامتوں کے ساتھ مریضوں کی تعداد کافی زیادہ ہونے لگی ہے۔ GHMC حدود میں سینٹرل زون، ویسٹ زون کے علاوہ ساؤتھ زون کی گنجان آبادیوں میں فوری معائنوں کی ضرورت ہے تاکہ کورونا کو روکا جا سکے۔ چار مینار، چادر گھاٹ، چندرائن گٹا، ملک پیٹ، کاروان، نامپلی، مقتا، مدار صاحب اور دیگر علاقوں میں علامات کے ساتھ مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ عالمی ماہر ماحولیات ایرک سولہم نے جنگلاتی توسیع کے معاملے میں ملک کے تمام میٹرو شہروں میں حیدرآباد سرفہرست ہونے کا ٹویٹ کرتے ہوئے حیدرآباد کے باشندوں کو مبارکباد پیش کی۔ سال 2011 تا 2021 کے درمیان 4866 ہیکٹرز پر جنگلات کی توسیع ہوئی ہے۔ ولڈن تلنگانہ کہتے ہوئے 27 کی عالمی ماہر ماحولیات کے ٹویٹ پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے ریاستی وزیر بلدی نظم و نسق KTR نے کہا کہ ہریتا ہرم کا سارا اعزاز چیف منسٹر KCR کو جاتا ہے۔ ریاست میں ہریتا ہرم پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے گرام پنچایتوں اور بلدیات کو گرین بجٹ کے تحت فنڈز مختص کیے جا رہے ہیں۔ ریاست میں بڑے پیمانے پر سبز و شاداب کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کرنے کا ٹویٹ کیا۔ چیف منسٹر KCR کی خصوصی دلچسپی کے باعث ہریتا ہرم پروگرام کے مثبت نتائج برآمد ہو رہے۔ اس پروگرام کی وجہ سے ریاست تلنگانہ میں 63,200 ہیکٹر اراضی پر جنگلات کی توسیع ہوئی ہے۔ جنگلات کی توسیع کے معاملے میں تلنگانہ کو سارے ملک میں دوسرا مقام حاصل ہوا ہے۔ ریاست میں 21.47% جنگلات ہیں، جہاں تک میٹرو شہروں کا معاملہ حیدرآباد سارے ملک میں سرفہرست ہے۔ 10 سال کے دوران شہر حیدرآباد میں 4,866 ہیکٹر اراضی پر جنگلات کا پھیلاؤ ہوا ہے۔ ملک بھر میں گزشتہ 2 سال کے دوران 2,261 کلومیٹر جنگلات کی توسیع ہوئی ہے، جس میں 632 کلومیٹر توسیع تلنگانہ میں درج ہوئی ہے۔ ملک میں توسیع کے معاملے میں مدھیہ پردیش اور فیصد کے معاملے میں میزورم میں سب سے زیادہ جنگلات ہیں۔ فارسٹ سروے آف انڈیا 2021 کی رپورٹ میں اس کا انکشاف ہوا ہے۔
ریاست تلنگانہ میں گھر گھر بخار کے سروے کے دوران 45,000 سے زائد افراد میں کورونا وائرس کے مشتبہ علامات پائے جانے کا انکشاف ہوا ہے۔ گزشتہ روز ریاست بھر میں صحت کا عملہ گھر گھر پہنچ کر ہر شخص کے بخار، کھانسی، سردی کی جانچ کا عمل شروع کیا۔ اس دوران 45,000 سے زائد افراد میں کورونا کے مشتبہ علامات پائے گئے۔ ان تمام کو 5 دنوں کے دوائیوں کے کٹ حوالے کرتے ہوئے گھر میں الگ تھلگ رہنے کا مشورہ دیا جا رہا۔ یہ سروے آئندہ چند دنوں تک جاری رہے گا۔ اسی دوران وزیر صحت ہریش راؤ نے سدی پیٹ ضلع میں جاری گھر گھر فیور سروے کے کام کا معائنہ کیا۔ انہوں نے اپنے محکمے کے عہدیداروں کے ساتھ ضلع کے وارڈ نمبر 37 میں گھر گھر پہنچ کر اس سروے کے کام میں حصہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے عوام میں کورونا کی روک تھام کے سلسلے میں بیداری پیدا کی اور کہا کہ بخار، کھانسی اور دیگر علامات پر عوام چوکسی اختیار کرے اور فوری طور پر اپنا معائنہ کروائے۔ انہوں نے ماسک کے استعمال اور احتیاط کی ضرورت پر بھی زور دیا تاکہ کورونا سے عوام بچ سکے۔ یہ گھر گھر سروے ریاست بھر میں 1 ہفتے تک جاری رہے گا۔ محکمہ صحت کے حکام نے نشاندہی کرتے ہوئے کہا کہ عوام کو خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ حکومت 1 کروڑ ہوم آئسولیشن کٹس کی تقسیم کو یقینی بنانے کے اقدامات کر رہی۔ فیور سروے میں طبی اہلکار آئسولیشن کٹس، حاملہ خواتین کو طبی امداد، ٹیکوں کے حصول کے کام بھی کر رہے۔ کلیکٹرز اور محکمہ صحت کی ٹیمیں فیور سروے کا کام کر رہی۔ سروے کے ذریعے کورونا معاملات کا پتہ چلایا جا رہا۔ واضح ہے کہ کورونا کی دوسری لہر کے دوران بھی تلنگانہ میں گھر گھر بخار کا سروے کیا گیا تھا اور کورونا وائرس کے علامات پائے جانے والوں کو ادویات کے کٹس دیے گئے تھے۔ ریاست تلنگانہ کے مختلف مقامات بشمول حیدرآباد میں آئندہ 3 دنوں تک گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش قیاسی کی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات ذرائع کے مطابق حیدرآباد اور تلنگانہ کے چند اضلاع میں اتوار، پیر اور منگل کو گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش ہو سکتی ہے۔ ریاست کے کئی اضلاع میں دن کے درجہ حرارت میں اضافہ ہوا ہے اور رات کے اوقات کم درجہ حرارت کی وجہ سے سردی محسوس کی جا رہی۔ لوک سبھا کی پریویلیج کمیٹی نے بی جے پی کے ریاستی صدر و رکن پارلیمنٹ کریم نگر بنڈی سنجے کی گرفتاری کے معاملے میں تلنگانہ حکومت کے چیف سیکرٹری سمیت کئی عہدیداروں کو نوٹس جاری کی ہے اور ان تمام کو 3 فروری کے دن کمیٹی کے سامنے حاضر ہونے کی ہدایت دی ہے۔ اس سے قبل ہی کمیٹی نے ریاست کے ڈی جی پی مہندر ریڈی، کریم نگر کے پولیس کمشنر ستیہ نارائنا جگتیال، ڈی ایس پی پرکاش اور کریم نگر کے انسپکٹر کو بھی لوک سبھا کی پریویلیج کمیٹی نے نوٹس جاری کی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ گزشتہ روز دہلی میں بنڈی سنجے نے کمیٹی کے سامنے حاضر ہوتے ہوئے ان کی گرفتاری کی رویداد سے واقف کروایا تھا۔ انہوں نے کمیٹی کو بتایا کہ وہ گزشتہ ماہ ملازمین کے مسائل پر خاموش طریقے سے کریم نگر واقع اپنے آفس میں جاگرن دیکشا کرنے والے تھے، لیکن پولیس نے انہیں کووڈ قواعد کی خلاف ورزی کا الزام عائد کرتے ہوئے آفس کی گیٹ کو گیس کٹر کی مدد سے کاٹ کر انہیں زبردستی گرفتار کیا تھا۔ ناظرین، وقت تو چلا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد بھی خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ Deals Done Property and Construction Dealing Services. Experience the difference. Custom remodeling and renovation. Complete kitchen remodeling. Complete bathroom remodeling. Basement finishing and remodeling. Interior and exterior painting. Electrical installation and repair. Plumbing installation and repair. Address: Kings Colony, Shastripuram, Hyderabad. Contact 984-936-3888 and 868-678-1110. بریک کے بعد کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ کانگریس رکن پارلیمنٹ اتم کمار ریڈی نے تلنگانہ میں وسط مدتی انتخابات کی پیش قیاسی کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کے خلاف عوام کی بڑھتی ناراضگی کے پیش نظر KCR مقررہ وقت تک الیکشن کا انتظار نہیں کریں گے۔ اتم کمار ریڈی نے اپنے انتخابی حلقے میں پارٹی کی رکنیت سازی مہم میں حصہ لیا اور مقامی قائدین کو
बुद्ध सतह पर रुकनियत साजी पर तवज्जो देने की हिदायत दी। टीआरएस हुकूमत पर सख्त तनकीद करते हुए उत्तम कुमार रेड्डी ने कहा है कि गुज़िश्ता 7 सालों में केसीआर इंतखाबी वादों की तकमील में नाकाम हो चुके हैं। 2017 में केसीआर ने किसानों को फर्टिलाइजर की मुफ्त सरबराही का वादा किया था, लेकिन आज मरकज से फर्टिलाइजर के मसले पर नुमाइंदगी कर रहे टीआरएस हुकूमत की पॉलिसियों से परेशान हाल किसानों के लिए फर्टिलाइजर की कीमतों में इजाफा नाकाबिले बर्दाश्त बोझ होगा। उन्होंने कहा है कि किसानों के कर्जजात माफ करने में नाकाम हुकूमत रैतु बंधु के नाम पर जश्न का एहतमाम कर चुकी है। किसानों को 1 लाख तक का कर्ज माफ करने का वादा आज तक पूरा नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि कांग्रेस दौरे हुकूमत में ज़राई शोबे की भलाई के लिए कई इक़दाम किए गए। आलूदा पानी पीने से 28 बकरियों की मौत हो गई। ये वाकया तेलंगाना के जिले निर्मल के कुंटाला मंडल के सूर्यापुर में पेश आया। गुज़िश्ता 3 दिनों से बकरियों की मौत पर किसानों ने तशवीश का इजहार किया और बकरियों को मवेशियों के डॉक्टर्स के पास ले गए। डॉक्टर्स ने उनको मशवरा दिया कि वो बकरियों को पानी ना पिलाएं, जिस पर 3 दिनों से उन बकरियों को पानी नहीं पिलाया जा रहा। इन किसानों ने तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि इन बकरियों की दवा के लिए अब तक 20,000 रुपए खर्च किए जा चुके हैं। उन्होंने फिक्रमंदी का इजहार करते हुए कहा कि रोजाना एक बकरी की मौत उनके लिए नाकाबिले फहम बन गई है। उन्होंने हुकूमत से इस सिलसिले में ताउन की ख्वाहिश की है। पहाड़ी शरीफ पुलिस स्टेशन हुदूद श्री राम कॉलोनी की रहने वाली, जिसकी उम्र 22 साल है और उसका नाम पिंकी कुमारी है, जो 5 दिन से लापता है और उनकी फैमिली वालों का कहना है कि इनकी शादी हुए 3 महीने हुए हैं और इनका दिमागी सल्तनत ठीक नहीं है। जिस किसी को ये नजर आ जाए तो पहाड़ी शरीफ पुलिस स्टेशन में इस बात की इतला दें। इनकी फैमिली वालों ने इनकी तरफ से 5,000 रुपए का इनाम भी रखा है। अगर किसी को ये खातून नजर आ जाए तो पुलिस स्टेशन को इतला दे या इस नंबर पर कांटेक्ट करे। कांटेक्ट नंबर है 9579525317 और 9490617241। गांव बिहार हुआ, स्टेट पटना डिस्ट्रिक्ट। ये मेरा साला हुए, इनका वाइफ का मिसिंग हो गया है। संडे नाइट में 12 बजे के बाद 12 और 5 के बीच में उन्होंने गायब हो गई है। उसका थोड़ा दिमागी हालत कमज़ोर है, मेंटल टाइप पे है। किसी भाई को अगर पता चले तो भाई लोगों से गुजारिश है कि ये नंबर पे या पहाड़ी शरीफ के पुलिस स्टेशन के नंबर पे कॉल करें, थोड़ा हेल्प करें। जो भाई भी अगर ला के देता है वो भाई को हमारे तरफ से 5,000 का इनाम है। ये नंबर है, अगर किसी भाई को मिले तो ये नंबर पे कॉल करो। इनका नाम है रिंकी कुमारी, इनका हस्बैंड का नाम शिबोध कुमार। कौन से पीएस में कंप्लेंट दिया? पहाड़ी शरीफ। ठीक, नंबर 9579525317। ये नंबर पे कॉल करें। पहाड़ी शरीफ पीएस पे नहीं तो कॉल करें। हैदराबाद। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश। 100 स्क्वायर यार्ड की खरीदारी पर रजिस्ट्रेशन मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायानाज पेशकश। फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड प्लॉट्स 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में वो काबिल रिहाइश आबादी से मुत्तसिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कोतूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से सिर्फ 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है, जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपर्स, मीरालम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों। हैदराबाद की तारीखी हुसैन सागर झील पर भी अब एक ब्रिज PVNR मार्ग की जानिब से बनाया जाएगा, जो झील के ऊपर से गुजारा जाएगा। उम्मीद की जा रही है कि इसकी तामीर को जारिया साल के खत्म तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। अराजियात की मार्केट कदर में फिर इजाफा किया जाएगा। ज़रूरी अराजियत की कदर में 50%, खाली अराजियत में 35% और अपार्टमेंट्स कीमतों में 1 फरवरी से अमलावारी के लिए महकमे रजिस्ट्रेशन की तैयारियां 25% इजाफे का इम्कान।
रियासत तेलंगाना में राशन शॉप से अवाम 25 जनवरी तक चावल व दीगर अशिया हासिल कर सकते हैं। अमूमन हर महीने की 20 तारीख तक कार्ड होल्डर्स को राशन लेने की सहूलत दी जाती है। ताहम इस मर्तबा मुख्तलिफ अजला से नुमाइंदगी पर महकमे सिविल सप्लाईज ने 25 जनवरी तक अनाज हासिल करने की सहूलत का किया फैसला। शहर की गुंजान आबादियों में बुखार, सर्दी, खांसी और नज़ले के मरीजों की तादाद में इजाफा। दोनों शहरों में कोरोना मरीजों की तादाद में इजाफे को देखते हुए जायजा लेने पर यह बात सामने आई कि गुंजान आबादियों में वबा तेजी से फैल रही। जंगलाती तोसी में हैदराबाद सर फहरिस्त आलमी माहिर माहौलियात एरिक सोलेहम का ट्वीट। सारा एजाज चीफ मिनिस्टर केसीआर के सर केटीआर का जवाब ट्वीट। हरिता हरम प्रोग्राम का नतीजा। तेलंगाना में घर घर बुखार के सर्वे के दौरान 45,000 से ज्यादा अफराद में कोरोना वायरस के मुश्तबा अलामात पाए जाने का हुआ इंकशाफ। रियासत तेलंगाना के मुख्तलिफ मुकामात बशमूल हैदराबाद में आइंदा 3 दिनों तक गरज चमक के साथ बारिश की पेश कयासी। महकमे मौसमियात ज़राए के मुताबिक हैदराबाद और तेलंगाना के चंद अजला में इतवार, पीर और मंगल को गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश हो सकती है। लोकसभा की प्रिविलेज कमेटी ने बीजेपी के रियासती सदर व रुकन पार्लियामेंट करीमनगर बंडी संजय की गिरफ्तारी के मामले में तेलंगाना हुकूमत के चीफ सेक्रेटरी समेत कई ओहदेदारों को जारी की नोटिस और उन तमाम को 3 फरवरी के दिन कमेटी के सामने हाजिर होने की दी हिदायत। हैदराबाद की पुलिस ने नकली RT-PCR रिपोर्ट और वैक्सीन की नकली रिपोर्ट फराहम करने वाले 2 गिरोहों का पर्दा किया फाश। साउथ जोन की टास्क फोर्स टीम ने मलकपेट और हुमायूं नगर पुलिस के साथ मिलकर 2 टोलियों को किया गिरफ्तार। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।